गुजारिश इतनी करना चाहूँगा, ये नैब, ये FIA, ये पुलिस, ये सारा कुछ अल्लाह माफ़ी दे, ये ज़िंदगी के तमाम नशेब व फराज मैंने प्रैक्टिकली फेस किए हुए हैं। आई नो कि इदारों के अंदर क्या होता है, हमारी जुडिशरी के अंदर क्या होता है, और जब केसेस होते हैं तो फिर लोग किस तरीके से रुल जाते हैं। और एक बात जो मैंने हमेशा कही, मैं आज भी कहता हूं ना, कोई एक शख्स पूरे पाकिस्तान में से सिंगल एक एग्जाम्पल दे दे कि MLM कंपनी का आज दिन तक किसी इदारे ने एक आने टके का किसी एक शख्स को क्लेम दिया हो। तजर्बे की बात कर रहा हूं ना। कोई इदारा कह दे, मेरे इस सवाल का जवाब दे दे कि जी हमने दिया है, राजा रियाज बकवास कर रहा है। कौन सा ऐसा कमाल हो जाएगा कि आज इदारे दे देंगे? ऑल पाकिस्तान प्रोजेक्ट कितने महीने हो गए, नैब की जुरिस्डिक्शन से ही निकल गया है। क्या उनके अकाउंट्स उन्होंने ओपन कर दिए, दे दिए लोगों को? फिर साथ ये कहा जाता है जी नैब से निकलेंगे तो FIA चले जाएंगे। क्या ऑल पाकिस्तान प्रोजेक्ट का केस FIA को रेफर हो गया? ये सारी किताबी बातें हैं, कहानियां हैं। खैर, किस्सा मुख्तसर ये, मैं मुतमईन था। क्यों मुतमईन था? आज मैं आपके साथ वो चीज़ शेयर करना चाहता हूं जो कि मैं अपनी पहली 2 वीडियोस के अंदर ये गुफ्तगू कर चुका हूं। और उस गुफ्तगू में मैंने क्या कहा था कि क्या 2017-18 में सैफ रहमान नियाज़ी क्या पाकिस्तान में था? ये जावेद भाई को मैंने जवाब दिया था। तो यकीनन सैफ रहमान नियाज़ी तो 2017-18 में पाकिस्तान में था ही नहीं। पाकिस्तान में B4U का अगर संगे बुनियाद रखा गया था तो वो B4U ट्रेडिंग के नाम से कंपनी रजिस्टर की गई थी। उसका पहला अकाउंट खोला गया था जो किसके नाम पे खुला था? हमारी एक्स भाभी जरीना खान के नाम पे। NTN उनके नाम पे था। ये ऑन रिकॉर्ड चीजें हैं ना, जिनको चेक किया जा सकता है। जहां राजा रियाज गलत हो वहां उसकी तस्हीह की जा सकती है। फिर मैंने कहा था कि अल्फा एडवर्टाइजिंग हो गया, आसवरियास हो गया, ये जितने अकाउंट्स हैं और बेशुमार ऐसे अकाउंट्स हैं, 56 के लगभग तो अकाउंट्स हैं ना। क्या ये अकाउंट्स अहमर के नाम पे नहीं है, साहब भाई के साहबजादे के नाम पे? फिर B4U सॉफ्ट हो गया, एग्रोजिम हो गया, परफेक्ट मुदारबा हो गया, और पता नहीं और कितने ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं कि जिनके बैंक अकाउंट्स जो है वो तौसीफ आमिर के नाम पे थे। ये ऑन रिकॉर्ड है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये नैब कह रहा है, ये नैब की फाइलें कह रही हैं, ये नैब की इन्वेस्टिगेशन कह रही है। अब ये जो अरबों रुपया इनके बैंक अकाउंट्स में गया, वो कहां है, वो किसके पास है? अगला सवाल ये पैदा होता है ना। ये पैसा आया, इससे बहुत सारी प्रॉपर्टीज जो है वो परचेज की गई, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो है वो पाकिस्तान में बने, जो कि हजारों अफराद ने, मैं कहता हूं जी लाखों को छोड़ दें, हजारों अफराद ने अपनी आंखों से देखे हुए हैं। जिसमें रिवॉल्ट बाइक है, ब्रेवो स्टोर था, नियाजी पेट्रोलियम था, नियाजी कोल्ड स्टोरेज था, फिर इसी तरीके से वो एक पोटैटो फार्म था 20 या 40 एकड़ का, इसी तरीके से बर्ड फार्म था, डेयरी फार्म था 400 कनाल का, इसी तरीके से कॉमेट बस सर्विस थी। क्या कुछ नहीं था। मुझे तो अब उन तमाम प्रोजेक्ट्स के जो है वो नाम भी भूल चुके हैं। एनीहाउ, तो ये सारी चीजें, जब ये जो पैसा आया इससे प्रोजेक्ट्स बने। अब अगला क्वेश्चन ये है कि ये प्रोजेक्ट्स किसके अंडर थे? ये तमाम जो पुराने टॉप लीडरशिप के भी जो लोग हैं या जो वाकफान हाल है, उनको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि सैफ भाई सिर्फ ट्रैवलिंग में होते थे। वो समझ लें कि नाम का CEO था, वो जैसे एक नेटवर्किंग होती है ना, वो उस तरीके से होता था। सारे मामलात पीछे करता धरता कोई और था। कैसे? सबसे पहले तो हमारी साबका भाभी जो है वो जरीना खान, उनके अंडर कंट्रोल थी सारी चीज़ें पाकिस्तान में, उनके साहिबजादों के कंट्रोल में थी। वो जितनी ट्रांजैक्शन हुई, वो जितना पैसा आया, वो जितनी प्रॉपर्टीज़ बनी, वो सारा कुछ जो कुछ हुआ वो उनके कंट्रोल में था।
بعد میں ایک ایسے صاحب کی انٹری ہوئی جن کا میں نے آلریڈی اپنی 2 ویڈیوز میں ذکر کیا ہوا ہے، جناب عامر توصیف صاحب، جو چشمدید گواہان ہیں وہ خود بتاتے ہیں، جو ان کے گاؤں کے احباب ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ان کے والد محترم وہ جس طریقے سے گاؤں کے ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ اس طریقے سے ایک ڈاکٹر تھے. چھوٹا سا ان کا گھر تھا، کوئی 4-5 مرلے کا، جس میں سارے بہن بھائی اکٹھے رہتے تھے اور گزر بسر بہت مشکل سے ہوتا تھا، ایون کہ ادھار لے کے ان کے والد محترم نے ان کی پرورش کی. توصیف عامر صاحب جو ہے وہ شاید اس خاندان کے پہلے فرد تھے جو گھر سے نکلے، کراچی گئے، کسی مدرسے میں انہوں نے ایڈمیشن لیا، جو بھی انہوں نے کیا، اور اس کے بعد وہ لاہور آئے. پھر ان کی سیف الرحمان خان نیازی سے ملاقات ہوئی، اور جب سیف الرحمان خان نیازی سے ملاقات ہوئی تو لوگ بتاتے ہیں کہ وہ ایک موٹر سائیکل پہ ہوتے تھے، اور موٹر سائیکل بھی وہ تھا جو ٹوٹا پھوٹا ہوتا تھا. بٹ یہ ایک اعتماد کی بات تھی، ایک ٹرسٹ کی بات تھی. کوئی نہ کوئی ایسا بیک گراؤنڈ تھا کہ سیف صاحب نے ان کے اوپر ایک اندھا ٹرسٹ کیا. تمام چیزیں وہ ان کے ہینڈ اوور کر دی گئیں. وہ بہت سارے پروجیکٹس میں آن ریکارڈ ہی واز دا مینیجنگ ڈائریکٹر، اور آل ان آل سمجھ لیں کہ ٹوٹل کنٹرول اینڈ کمانڈ اگر کسی کے ہاتھ میں تھی تو وہ ون اینڈ اونلی توصیف عامر صاحب ہیں. میں نے ایک پرانی ویڈیو میں بھی ان کے بارے میں کچھ وضاحت کی تھی. اب میں کیوں یہ بات کر رہا ہوں؟ آج میں آپ کو انکشاف کر رہا ہوں، اور میری ان باتوں کی گواہی شاہ فیصل بھائی بھی دے سکتے ہیں کہ پاسٹ میں کیا کچھ ہوتا رہا ہے. ان کے ساتھ میری یہ چیزیں ڈسکس ہوتی تھیں. ہوا کیا، جیسے ہی سیف الرحمان خان نیازی کی بیل ریجیکٹ ہوئی، توصیف عامر صاحب نے، جو میرے سننے میں آیا کہ وہ کوئی بس کی کوئی ہوسٹس ہے، ان کے ساتھ انہوں نے شادی کی، فیملی سمیت انہوں نے ملک چھوڑا اور وہ دبئی تشریف لے آئے. دبئی جب وہ تشریف لائے تو جو یہاں کی ماربل فیکٹری ہے اس میں انہوں نے سٹے کیا، اور وہ ماربل فیکٹری وہ ہے کہ جس کے 70% شیئر جو تھے وہ سیف الرحمان خان نیازی کے نام پہ تھے، 15% شاید توصیف صاحب کے نام پہ تھے، اور 15% ان کے بردر ان لا کے نام پہ تھے. خیر، اس دوران سیف صاحب ہمیشہ ایک بات کیا کرتے تھے کہ میں مر بھی گیا تو یہ سسٹم چلتا رہے گا، پاکستان میں کچھ بھی ہو جائے تو یہ سسٹم چلتا رہے گا. آج میں آپ کو انکشاف کر رہا ہوں وہ 100% ڈیپینڈ کرتے تھے توصیف عامر صاحب پہ کہ وہ اس سسٹم کو کبھی بھی نہیں رکنے دے گا. آپ کو یہ سن کے بڑی حیرت ہوگی کہ جب جیل میں ان سے ملاقات ہوئی تو ان کے لیے یہ ایک شاکنگ نیوز تھی کہ کیا ویب سائٹ بند ہو چکی ہے، سسٹم نہیں چل رہا ہے، ویئر از توصیف. تو اس وقت پھر ان کو بتایا گیا، اللہ معافی دے کہ اس دوران رمیسہ بھابی کہ اگر ان کو گھر کے راشن کی ضرورت پڑی تو بریوو سٹور سے ان کو راشن دینے سے انکار کر دیا گیا. رمیسہ بھابی سے ڈیمانڈز کی گئی کہ آپ کے پاس جو جیولری ہے وہ بھی بیچ دیں، نیب والوں کو پیسے دینے ہیں، میں سیف سب کو چھڑوا رہا ہوں، باقیوں کو چھوڑ دے. ٹاپ لیڈرشپ سے ڈیمانڈ کی گئی کہ میری ساری بات چیت ہوگی ہے، 12 کروڑ روپے میں معاملہ طے ہو گئے ہیں، 6 کروڑ ایڈوانس دینا ہے تو 6 کروڑ بعد ہی دینا ہے. ہم لوگ جب سر جوڑ کے بیٹھے تو ہم لوگوں نے ایک ہی چیز ڈیسائیڈ کی کہ یس وی آر ریڈی ٹو پے، بٹ جس کو بھی پیمنٹ کرنی ہوگی وہ ڈائریکٹلی ہم کریں گے، آپ نہیں کریں گے. اس کے بعد پھر چراغوں میں روشنی نہ رہی.